अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाम हमारा असलम परवेज, काम है वकालत। वीडियो बनाते हैं ताकि हमसे हमारा रब राजी हो जाए, आमीन। ये सीखने सिखाने का चैनल है। अल्लाह ताला बोलने वाले को पहले अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मकसद हमारा ये होता है कि हम इल्म को फैलाने का बाइस बने। अपने लिए तो जीते हैं सब इस जहां में, है जिंदगी का मकसद के औरों के काम आना। नाज़रीन, एक छोटी सी नसीहत है, जरा तवज्जो से समात फरमाइएगा। सियासतदानों का और अवाम का बड़ा गहरा ताल्लुक है नाज़रीन। हर मुल्क, वो अमेरिका हो या पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान हो या यूथोपिया हो, जहाँ किंगडम हो, जहाँ डेमोक्रेटिक सिस्टम हो, जहाँ फ्यूडल सिस्टम हो, जहाँ मार्शल हो, लेकिन अवाम और रूलर हुक्मरान, इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है नाज़रीन। मगर जिस मुल्कों के अवाम एजुकेटेड होते हैं, उस मुल्क के सियासतदान अवाम को और मुल्क को कमजोर नहीं कर पाते। यहाँ छोटी सी नसीहत नाज़रीन ये है, जिस सियासी लीडर के घर में हम घुस नहीं सकते, उसी सियासी लीडर की खातिर हम उस दोस्त को नाराज कर देते हैं जो अपने घर पर बैठाल कर चाहत के साथ चाय पिलाता है। आपने देखा होगा कि हम ड्राइंग रूम में बैठकर एक दूसरे के साथ लड़ रहे होते हैं, दो रिश्तेदार। किसके खातिर? सियासतदानों के खातिर, लीडरों के खातिर। उन लीडरों के खातिर जो इलेक्शन के बाद नजर नहीं आते, टीवी पे नजर आते हैं भाषण देते हुए। दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ वो शख्स होता है जो सियासतदानों के खातिर अपने प्यारों से बदकलामी, बदजुबानी, बुरा बर्ताव करता है और किता ताल्लुक कर लेता है, अपने रिश्तों को तोड़ देता है। किसके खातिर? सियासत के खातिर। सियासतदानों को इतनी ही इज्जत दो नाज़रीन, और इतनी ही अहमियत दे और इतनी ही उनका एहतराम करे जितनी इज्जत और अहमियत और एहतराम वो आपका करता है। समझिएगा, इसको बोलते हैं, अगर वो आपको इज्जत नहीं देता और आप उसके लिए मरने को तैयार हो जाते हैं, ये जमहूरी शहीद है, जो मर गया उसको पूछने के लिए सियासतदान कभी नहीं आते। मगर जमहूरी शहीद का एक नया लक़ब आ गया। ये हमारा, आप सब जानते हैं, हम लोग किसी एक सियासतदान की ना हिमायत ना खिलाफ बात करते हैं, लेकिन ये जरूर बात करते हैं कि अवाम को एजुकेट करने की हम कोशिश कर रहे हैं नाज़रीन। जहां तक हमारी आवाज पहुंचे, न कारखाने में तोती की आवाज, हमें मालूम है हमारी हकीकत, मगर दिल को बहलाने को दो बयान। अच्छा, क्या करें हम? सियासतदानों को इतनी ही इज्जत दो जितनी वो आपकी इज्जत देता है नाज़रीन। बावकार और इज्जतदार कौमों की अलामत, निशानी, सिफात और पहचान क्या है नाज़रीन? वो अपनों में से बेहतरीन सिफात का मालिक, बेहतरीन किरदार का मालिक, बेहतरीन औसाफ का मालिक, बेहतरीन किरदार और गुफ्तार, और जो कहता है वो करता है, ऐसे सिफात के मालिक को अपना लीडर, अपना रहनुमा, अपना इमाम, अपना कायद, अपना रहबर बनाते हैं। ये बावकार अक्लमंद कौमों की निशानी है, और हम मुसलमान से बढ़कर अक्लमंद दुनिया में कोई नहीं हो सकता, इसलिए कि अल्लाह ताला ने हमें अक्लमंदी का, अकल का दर्श देता है। इस्लाम हमें अक्लमंदी, हमारे अकल को, विजडम को इम्प्रूव करने के लिए इल्म की तरगीब देता है, क्योंकि अकल कहाँ से आएगी? इल्म से, और इल्म हमारा विरासत है, खोया हुआ, लेकिन हम हासिल कर रहे हैं, करते रहेंगे। खैर और शर, दिन और रात, अंधेरा और उजाला दुनिया में हमारे साथ रहेगा नाज़रीन, फैसला आखिरत। मगर दुनिया में झलक आपको अल्लाह दिखा देता है, हमको अल्लाह दिखा देता है। जो सियासतदान अवाम को वोटर से ज्यादा अहमियत नहीं देते, समझिएगा नाज़रीन, ये उन लोगों के लिए हम बात कर रहे हैं जो सियासतदानों के खातिर, सियासी पार्टियों के खातिर, सियासी रहबरों के खातिर, सियासी फिगर्स के खातिर अपनों से नाराज हो जाते हैं। हम उनसे मुखातिब है नाज़रीन। जो सियासतदान अवाम को वोटर से ज्यादा अहमियत नहीं देते, आप भी उनको एक लीडर से ज्यादा अहमियत ना दे। आप समझ जाए कि वोट लेने आया है, रोटी खिलाकर वोट लेगा, अब फिर बच्चों की भी रोटी छीन लेगा। रोटी बोटी खिलाकर आज वो वोट लेगा और बच्चों के हाथों से किताब छीन लेगा। जहालत के अंधेरे में हमें ढकेला हुआ है और ढकेलता ही रहेगा। क्यों?
اسی میں سیاستدانوں کی بقا ہے. اس وقت تک وہ ہمیں ابیوز استعمال کرتے رہیں گے، ہماری ضرورتوں کو پوری نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ جس دن انہوں نے ہماری ضرورتوں کو پوری کرنی شروع کر دی تب وہ ہم ان سے پوچھنے لگیں گے کہ ہم نے آپ کو ووٹ دیا قانون سازی کے لیے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے آپ کو ووٹ دیا اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے، آپ ذاتی اپنے مسائل کو حل کرنے جا رہے ہیں؟ ہم نے آپ کو ووٹ دیا کہ عوام کے پرابلم کو سالو کریں، آپ تو اپنے پرابلم کو سالو کرنے لگے ہیں. ہم نے آپ کو ووٹ دیا کہ عوام کو ایجوکیٹ کرو، آپ تو عوام کو اور اندھیرے میں دھکیل رہے. ہم نے آپ کو ووٹ دیا کہ عوام کو میڈیکل فیسلٹی دو، آپ نے عوام کو میڈیکل فیسلٹی دینے کے بجائے اپنی ذاتی میڈیکل فیسلٹی غیر باہر ملکوں میں جا کر کے اویل کرنے لگے. ہم نے آپ کو ووٹ دیا کہ عوام میں بے روزگاری ہے اس کو ختم کرو، آپ نے عوام کو اور بے روزگار بنانے لگے اور خود امپلائی بن گئے، امپلائر بن گئے، اور خود آپ دیکھ لیجئے کیا کچھ نہیں. وہ ہم سے ووٹ لے کر، ہم سے طاقت لے کر، ہم سے اختیارات لے کر اپنے ذاتی مقصد مفاد میں ہماری ووٹ، ہماری پاور کو اپنے پرسنل یوز میں یوز کر رہے ہیں. تو جو سیاستدان عوام کو ووٹر سے زیادہ اہمیت نہ دے اس کو آپ بھی اہمیت نہ دے اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں ناظرین، ورنہ وہ آپ کو کبھی غربت، جہالت، بے بسی، بے کسی، پریشانی سے نہیں نکلنے دیں گے. آپ ہوشیار ہو جائیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں آپ کا حق ہے، آپ کو ملنا چاہیے. جیسے سیاستدانوں کے بچوں کو سارے حقوق ملے ہوئے ہیں، بڑے لوگوں کے بچوں کو سارے حقوق ملے ہوئے ہیں، اسی طرح آپ کے بچوں کو بھی سارے حقوق، آپ کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہے، آپ کی جو بیسک رائٹس ہے، آپ کی جو پریویلیج ہے، آپ کی جو بیسک ریکوائرمنٹس ہے، وہ آپ کو ملنا چاہیے. مگر کب ملے گا؟ جب آپ بھی ان کے ساتھ ان کی طرح کرنے لگیں گے، جب ان کو یہ خبر ہو جائے گی کہ یہ تو ٹیٹ فار ٹیٹ جیسے کو تیسا کرنے لگا ہے عوام، تو پھر وہ عوام کے لیے کچھ کریں گے ناظرین. ورنہ بارش ہوگی اور ہم سیلاب میں ہمارا شہر ڈوب جائے گا. ہم ایک وائرس آیا، کوئی ہاسپٹل نہیں. اب آپ دیکھ لیجئے شیخ صاحب وائرس کا شکار ہوئے، شیخ صاحب کو دوائی نہیں مل رہی تھی، ٹریٹمنٹ نہیں مل رہا ہے. اب آپ دیکھ لیجئے کہ ابھی ٹرمپ صاحب امریکہ کے صدر ان کو کووڈ 19 کا شکار ہو گئے. دیکھ لیجئے کہ ان کو کتنا ٹریٹمنٹ مل رہا ہے. کیا وہ لندن گئے جا کر کے علاج کروانے کے لیے؟ نہیں، اپنے ہی ملک کے ہاسپٹل میں علاج کروا رہے ہیں. تو آپ اگر عقل مند ہوں گے تو سیاستدانوں کو دیکھ کر آپ اختیار دیں گے، اپنا ووٹ دیں گے. باوقار اور عزت دار شہری بنے، ورنہ غلامی ہمارا اور آپ کا مقدر بن جائے گی. ملک اور قوم کی حقیقی ترقی سے ان کو کوئی غرض نہیں ہوتا. ہمارا آپ جانتے ہیں ناظرین، ان کو غرض ہوتا ہے تو اپنے پرسنل بقا، اپنی ذات کی بقا، اپنی بچوں کی بقا، اپنے بچوں کی حکمرانی، اس سے زیادہ وہ نہیں سوچتے. اب غور سے دیکھیے گا سیاستدانوں کا ایٹیچیوڈ، رویہ، سلوک ملک اور عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اگر بولا جائے نہیں جی یہ ہمارا لیڈر سب سے اچھا، بھائی ہمارا لیڈر تمہارا لیڈر کسی کا لیڈر نہیں ہے، وہ اپنے ذات کا، اپنے خواہش کا، اپنے نفس کا لیڈر ہے. میرے بھائی کوشش کیجئے گا عقل سے کام لے، علم سے کام لے، حکمت سے کام لے، سمجھداری سے کام لے. دوسروں کے خاطر اپنوں سے نہ لڑے. باوقار شخص، باوقار قوم، باوقار فرد، باوقار شہری، باوقار مسلمان، باوقار انسان بنے. کسی کے خاطر اپنوں سے نہ لڑے. اپنے گھر والوں کا خیال رکھے اور ہماری نصیحت کو اگر یاد رکھے تو ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا، آپ کے لیے بھی فائدہ ہوگا. ناظرین اگر آپ کو بات ہماری سمجھ میں آتی ہے تو آپ چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، نیک کام میں ایک دوسرے کا ساتھ دیجئے اور سبسکرائب کیجئے تاکہ ہم اور آپ کے لیے مبانگ دہل بات چیت کر سکیں. ہمارا آپ جڑ جائے، ایک پیج پہ آ جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.